बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, वेरी वार्म वेलकम टू BBC 11 हेडलाइन न्यूज़। नाज़रीन, ब्रेव टारगेट के एक और एपिसोड के साथ सरदार अमीन खान जतोई आपकी खिदमत में एक बार फिर हाजिर है। नाज़रीन, बढ़ता हुआ दोबारा कोरोना और स्कूलों के हवाले से हुकूमत की फ़िक्रमंदी और बहुत सारे कन्फ्यूजन के शिकार शहरी भी, आम आवाम भी, और ख़ास तौर पे जो स्कूल मालकान हैं, स्कूल के जो बच्चे हैं और उनके जो पेरेंट्स हैं, वो हद से ज़्यादा इस हवाले से कॉन्शियस भी हैं और परेशान भी हैं कि हुकूमत आया इसके हवाले से क्या फ़ैसला करती है। इस सारे सिनेरियो पे बात करने के लिए आज ख़ुसूसी तौर पे हमने अपने स्टूडियो में मदऊ किया है। खालिद हयात कमोका साहब हैं, चेयरमैन एसोसिएशन ऑफ प्राइवेट स्कूल्स पाकिस्तान के चेयरमैन हैं। इसके अलावा मेंबर है डिस्ट्रिक्ट रजिस्ट्रेशन अथॉरिटी फॉर प्राइवेट स्कूल्स फैसलाबाद, और उसके साथ साथ मेंबर है बोर्ड ऑफ गवर्नर्स DPS DMC सांदल कॉलेज के भी, और उसके साथ साथ एक ज़बरदस्त ओहदा उन्हें बिल्कुल रिसेंटली मिला, चेयरमैन नारकोटिक्स कंट्रोल कमेटी सिटी फैसलाबाद, और उसके साथ साथ चीफ एग्जीक्यूटिव है दी पंजाब स्कूल सिस्टम फैसलाबाद के। चौधरी खालिद हयात कमोका साहब, आपको अपने शो में वेलकम करता हूँ। कैसे हैं आप? ठीक ठाक है जी, बहुत शुक्रिया जनाब सरदार अमीन जतोई साहब। सबसे पहले मैं आपसे ये पूछना चाहूँगा कि क्योंकि असल चीज़ जो हमारे इस वक्त जो जिसे कहते हैं कि फसाद की जो जड़ बनी हुई है, जिसमें सारे का सारा मुल्क जो है पूरे का पूरे मुल्क को अपने पीछे लगा रखा है कि हुकूमत जो है कोरोना के दोबारा जिस तरह लहर आ चुकी है, तो हुकूमत किस तरह कन्फ्यूजन का शिकार है, और अगर खुदा न खास्ता तलीमी इदारे दोबारा बंद कर दिए जाते हैं जो कि एक तजवीज़ है, तो प्राइवेट एसोसिएशन ऑफ स्कूल्स के एज ए चेयरमैन खालिद हयात कमोका, इनका क्या लाहेमल होगा? जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बहुत शुक्रिया सरदार अमीन जतोई साहब और BBC 11 हेडलाइन न्यूज़ की तमाम टीम का कि आपने मुझे यहाँ पे अपना जो मौक़िफ़ बयान करने का मौका दिया। मैं समझता हूँ कि हुकूमत की तरफ से हमारे जो सूबाई वज़ीर तालीम हैं डॉक्टर मुराद राज साहब और वफाकी वज़ीर तालीम हैं जनाब शफ़क़त महमूद साहब, उनकी तरफ से बड़ी ज़िम्मेदाराना स्टेटमेंट आ चुकी हैं कि जितना SOPs को तलीमी इदारे फॉलो कर रहे हैं, आप किसी मार्केट में चले जाएं, आप और किसी जगह पे चले जाएं, किसी रेस्टोरेंट में चले जाएं, किसी होटल में चले जाएं, किसी आप शादी के फंक्शन में चले जाएं, किसी जगह पे पाकिस्तान का कोई शहरी इस तरीके से SOPs को फॉलो करता नज़र नहीं आता जितनी ज़िम्मेदारी के साथ जितने निजी स्कूल्स हैं, सरकारी स्कूल्स हैं, वो SOPs को फॉलो कर रहे हैं। और हुकूमत पाकिस्तान की तरफ से, WHO की तरफ से, NCOC की तरफ से जो भी हदायत जारी की गई हैं कि आपने इन SOPs को फॉलो करना है, सख्ती से अमल दरामद किया जा रहा है। और मैं समझता हूँ कि अगर कोरोना की जो सेकंड फेज़ और इस वक्त सेकंड वेव इस वक्त पूरी दुनिया में आ रही है, पूरी दुनिया में जहाँ पे कोरोना के बहुत ज़्यादा केसेस हैं, वहाँ पे भी उन्होंने अपने तालीमी इदारे खुले रखें, और WHO की तरफ से भी और UNO की तरफ से भी एक स्टेटमेंट सामने आ चुकी है कि तालीमी इदारों को बंद करने से बहुत बड़ा नुकसान है। और ख़ास तौर पे बहुत सारी जो रिसर्च है वो सामने आ चुकी है। वो कहते हैं कि जो हेल्थ डिपार्टमेंट के लोग हैं कि 35 लाख बच्चों में से एक बच्चे को कोरोना का ख़दशा है जिनकी एज 12 साल तक है। और इस वक्त पाकिस्तान में इस एज के किसी बच्चे को कोरोना नहीं हुआ, और 12 साल से लेकर 16 साल तक की एज के जो बच्चे हैं उनको कोरोना ज़रूर हुआ है, लेकिन किसी एक बच्चे की भी पूरे पाकिस्तान में अभी तक डेथ नहीं हुई। अल्हम्दुलिल्लाह जो तलीमी इदारों के हेड्स हैं वो ज़िम्मेदार हैं, और हम ख़ुद बड़े कॉन्शियस हैं। हम इस पे और सख्ती के साथ SOPs को फॉलो करवाने के लिए अपने स्टाफ के साथ मिलकर इंशाअल्लाह ताला हम उस पे कारबंद होंगे। अच्छा, मुझे ये बताइएगा कि आपने जब लास्ट टाइम ये 6-7 महीने का पीरियड गुजरा, उस पर ऑनलाइन क्लासेस का भी इजरा किया था, ऑनलाइन आप सिलेबस दे रहे थे, ऑनलाइन आप पढ़ा भी रहे थे, तो वो सारा सिनेरियो कहाँ तक पहुँचा? और ये जो बीच में अगर खुदा ना खास्ता ये दोबारा छुट्टियाँ हो जाती हैं, तो स्कूल आपके सिर्फ पूरे साल में पूरा सेशन जो है आपने 1 से 1.5 महीना स्कूल ओपन किए, तो क्या ये मीटअप कर पाएगा बच्चों को सालाना जो एग्ज़ाम्स हैं उसके हवाले से? देखिए जी, पाकिस्तान में इस वक्त 2.5 करोड़ बच्चे तो पहले आउट ऑफ स्कूल्स हैं, और ये बहुत बड़ी तादाद है। पूरी दुनिया में हमारे लिए जो है ये शर्मिंदगी का बायस है। 5 करोड़ बच्चे जो इस वक्त स्कूल में जाते हैं, अगर बिला वजह हम छुट्टियां कर देते हैं,
پہلے پورا سال جو ہے تعلیمی سال ہم ضائع کر چکے ہیں، اور آن لائن سسٹم کا آپ نے جتوئی صاحب سوال کیا، تو ہمارا اس طرح کا انوائرمنٹ نہیں ہے۔ بہت سارے ایسے پیرنٹس ہیں جو اپنے بچوں کو ٹچ موبائل نہیں لے کر دے سکتے، وہاں پہ انٹرنیٹ کی سہولیات نہیں ہیں، اور پھر جس طریقے سے بچے کلاس روم میں جا کر سنجیدہ ہوتے ہیں اس طریقے سے آن لائن اسٹڈی میں وہ سنجیدہ نہیں ہوتے، وہ اس کو مذاق میں لیتے ہیں۔ اور میں نہیں سمجھتا کہ پاکستان کا ایسا ماحول کہ جہاں پہ آن لائن اسٹڈی جو ہے وہ فروٹفل ثابت ہو سکتی ہو، یہ تجربہ سامنے آ چکا ہے۔ اور بہت سارے پیرنٹ پہلے یہ کووڈ-19 سے پہلے بہت سارے پیرنٹ کے ذہن میں یہ ہوتا تھا کہ اگر کسی بچے نے اچھی پوزیشن حاصل کی ہے، A+ گریڈ حاصل کیا ہے، تو بہت سارے پیرنٹ یہ کہتے تھے کہ ہم نے اس کی آن لائن اسٹڈی کروائی، یا گھر پہ ہم نے اس کو تیاری کروائی، یا اکیڈمی میں ہم نے اس کی اسٹڈی کروائی۔ لیکن اب وہ بھی ان چھٹیوں کے دوران جو کووڈ-19 کی وجہ سے ہوئیں، وہ اس رزلٹ پہ پہنچے کہ اسکول میں بچوں کو جانا درس و تدریس کے لیے انتہائی ضروری ہے۔ جب تک بچہ کلاس میں حاضر نہیں ہوتا اور سامنے اس کا ٹیچر کھڑا نہیں ہوتا، اس وقت درس و تدریس کا جو عمل ہے وہ مفید طریقے سے جو ہے وہ اثر نہیں دکھاتا۔ اچھا، اس سے آگے بڑھیں گے۔ پچھلے سال جو ہے تعلیمی بورڈز نے جو ہے اسٹوڈنٹ سے داخلہ فیس کی مد میں پیسے بھی لے لیے، لیکن امتحانات مکمل نہیں ہو سکے، تو اس حوالے سے کیا کہیں گے آپ کہ یہ تو پھر ایک زیادتی ہے کہ والدین کے ساتھ بھی اسٹوڈنٹس کے ساتھ بھی جب ان کے امتحانات ہی نہیں لیے گئے تو ان کو پیسے واپس کرنے چاہیے تھے، تو اس حوالے سے کیا موقف ہے آپ کا؟ دیکھیں جی، ایسوسیشن آف پرائیویٹ اسکولس پاکستان جہاں پہ اپنے اسٹوڈنٹس کے حقوق کے لیے کام کرتی ہے، جو نجی تعلیمی اداروں کے ہیڈز ہیں ان کے لیے کام کرتی ہے، اس کے ساتھ ساتھ جو پیرنٹس کے رائٹس ہیں ہم ان کے لیے بھی اپنی آواز کو بلند کرتے ہیں۔ اور میں یہ سمجھتا ہوں، اور ہماری ایسوسیشن یہ سمجھتی ہے کہ تعلیمی بورڈز نے پچھلے سال کروڑوں روپے جو فیسیں وصول کی داخلہ فیس کی مد کی صورت میں، اس میں 9th کلاس کے جو امتحان ہیں وہ کووڈ-19 کی چھٹیوں کی وجہ سے نہ ہو سکے اور ان کو پرموٹ کر دیا گیا۔ اب وہی 9th کلاس جو ہے اس وقت 10th کلاس میں ہے، تو میری یہ اپیل ہے حکومت پنجاب سے اور ہائر ایجوکیشن کے جو منسٹر ہیں راجہ یاسر ہمایوں صاحب، ان سے PBCC کے چیئرمین سے، کہ وہ آلریڈی جو فیس 9th کلاس کے ایگزام کے لیے اسٹوڈنٹ سے چارج کی گئی اس کو ایڈجسٹ کیا جائے 10th کلاس کی داخلہ فیس کے طور پہ، تاکہ ان کو انصاف مل سکے اور پیرنٹ کو جو ہے وہ مالی ریلیف مل سکے۔ اچھا، ساتھ میں نجی تعلیمی اداروں کے بہت سارے آپ نے دیکھا ہوگا کہ بہت سارے کیسز جو ہیں وہ پینڈنگ پڑے ہوئے ہیں، ان کی رجسٹریشن کے معاملات ہیں یا دوسرے معاملہ لیے جائیں، کیونکہ آپ ڈپٹی کمشنر فیصل آباد کی جو بورڈ آف گورنرز ہے اس کے بھی ممبر ہیں یہ جو رجسٹریشن کے حوالے سے، تو اس حوالے سے آپ کیا لاہم اختیار کر رہے ہیں کہ جہاں تک میری اطلاعات ہیں آپ کے پاس 12,000 سے زائد کیسز جو ہیں وہ پینڈنگ پڑے ہوئے ہیں اس وقت، تو اس حوالے سے ایسوسیشن آف پرائیویٹ اسکولز چیئرمین کے ناطے کیا کہیں گے آپ؟ ہاں جی، بڑا اہم سوال کیا ہے جتوئی صاحب آپ نے۔ بڑی پریشان کن صورتحال ہے نجی تعلیمی اداروں کے لیے، کووڈ-19 کی پریشانی، پھر جو پالیسیاں تشکیل دی گئیں نجی تعلیمی اداروں کی نئے رجسٹریشن کے حوالے سے، ان کے رینیول کے حوالے سے بہت سارے ایشوز اور مسائل ہیں، اور پچھلے تقریباً 1.5 سال سے ہم اپنے رائٹس کے لیے، اپنے حقوق کے لیے آواز بلند کر رہے ہیں، لیکن ہماری سنوائی نہیں ہو رہی۔ حقیقت میں ہے کچھ اس طریقے سے کہ جو DR ہے، ڈسٹرکٹ رجسٹریشن اتھارٹی، یہ پہلے CEO's ایجوکیشن کی سربراہی میں کام کرتی تھی، اور چونکہ ان کے پاس ایک مناسب وقت ہوتا تھا، اور جو ہمارا ایکٹ ہے 1984 کا، وہ اس انداز میں اس کو ڈیزائن کیا گیا، چونکہ جو ہمارا آئین کا آرٹیکل 25A ہے وہ ہر پاکستانی کو، ہر بچے کو تعلیم کا بنیادی حق پرووائڈ کرتا ہے، اور اس کے آئینی حق کو مد نظر رکھتے ہوئے جو نجی تعلیمی اداروں کی رجسٹریشن ہے اور اس کی توسیع ہے، اس کو آسان بنانے کی حکومت نے کوشش کی۔ جب یہ ایکٹ تیار کیا گیا 1984 کا، بعد میں 2 امینڈمنٹ آئیں 2015 میں اور 2017 میں، اس میں بھی کچھ امینڈمنٹ کی گئیں، لیکن پھر بھی نجی تعلیمی اداروں کی مشکلات کو مد نظر رکھتے ہوئے، خاص طور پہ جو کم فیس لینے والے ادارے ہیں ان کی مشکلات کو مد نظر رکھتے ہوئے آسانیاں پیدا کی گئیں۔ ہمارا جو ایکٹ ہے، ہمارا جو قانون ہے نجی تعلیمی اداروں کے رجسٹریشن کا، وہ کہتا ہے کہ نجی تعلیمی ادارے کی رجسٹریشن کے لیے سب سے پہلے آپ کو بلڈنگ فٹنس سرٹیفکیٹ حاصل کرنا ہوگا کسی ایسی فرم سے
जो पाकिस्तान इंजीनियरिंग काउंसिल से सर्टिफाइड फर्म हो और सर्टिफाइड इंजीनियर हो, वो आपकी बिल्डिंग का विज़िट करे, मुआयना करे, फिर उसके बाद आपको बिल्डिंग फिटनेस सर्टिफिकेट जारी करे। और हेल्थ हाइजीन के हवाले से ये निजी तलीमी इदारों को पाबंद किया गया था कि वो हेल्थ डिपार्टमेंट से सर्टिफिकेट हासिल करें। इसके अलावा साइंस लैब है, लाइब्रेरी है, आपका स्टाफ जो है उसकी क्वालिफ़िकेशन जो है उसको मस्ट करार दिया गया था। और इसके साथ साथ अगर आप रिन्यूअल के लिए जाते थे दोबारा एजुकेशन डिपार्टमेंट के पास, तो आपके पास जो प्रीवियस अपना रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट है वो आपने साथ लगाना होता था। ये सारी चीज़ें हम प्रोवाइड कर रहे हैं। और अभी जो ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन का खुशखबरी है, जो नए रजिस्ट्रेशन के लिए जिन्होंने अप्लाई किया हुआ है या जिनके केसेस जो पेंडिंग चले आ रहे हैं, क्या उनके हवाले से भी कोई आपके पास खुशखबरी है? देखिए, मैं उसी जानिब जतोई साहब जा रहा हूँ। अब पिछले साल 15 अक्टूबर को हुकूमत पंजाब ने एक नया नोटिफिकेशन जारी किया कि अब DRA के जो हेड्स होंगे इसकी सरबराही जो है वो DCC को दे दी गई, क्योंकि उन्होंने ज़िला के 35-36 महकमों को चलाना होता है। उनके पास इतना वक्त नहीं होता कि वो तलीमी इदारों के लिए बार बार मीटिंग कॉल कर सकें, और ख़ास तौर पे वो शायद हमारी मुश्किलात उस अंदाज से समझ भी नहीं रहे या हम उनको समझाने में समझा नहीं पा रहे। तो अभी 1.5 साल से जब से डिप्टी कमिश्नर्स DRA के हेड हैं, पूरे पंजाब में ये मामलात पेंडिंग हैं, फैसलाबाद में भी ये मामलात पेंडिंग हैं, और बहुत सारे NOCs के लिए निजी तलीमी इदारों को पाबंद किया गया है। वो NOC लें FDA से, म्यूनसिपल कॉरपोरेशन से, मुख्तलिफ म्यूनसिपल कमेटियों के से। हाँ, इसको कम्प्लिकेटेड बना दिया गया, जिसकी वजह से वो कम फ़ीस लेने वाले इदारे। मैं आपको यहाँ पे ये बताता चलूँ कि फैसलाबाद में कोई 6,500 के करीब प्राइवेट तलीमी इदारे हैं। उनमें से सिर्फ 41 स्कूल ऐसे हैं जिनकी फ़ीस 5,000 रुपये से ज़ायद है। और ये भी मैं आपको यहाँ पे बताना ज़रूरी समझता हूँ कि अगर हम इसका तकाबली जायज़ा लेते हैं, हम कंपैरिजन करते हैं कि इस वक्त पब्लिक सेक्टर में एक बच्चे पे हुकूमत पंजाब के कितने अखराजात आ रहे हैं, तो आपको ये सुनकर हैरानगी होगी कि इस वक्त पब्लिक सेक्टर में जहाँ पे बहुत सारी मिसिंग फैसिलिटीज़ भी हैं और उनके रिज़ल्ट्स प्राइवेट तलीमी इदारों की निस्बत बहुत वो कम और बहुत वो पीछे हैं इस लिहाज से रिज़ल्ट्स प्रोवाइड करने के हवाले से भी। तो इस वक्त हुकूमत पंजाब का सरकारी स्कूलों में एक आम तलीमी इदारे में 4800 से लेकर 5200 रुपये पर स्टूडेंट पर मंथ खर्च आ रहा है। और जहाँ पे हुकूमत पंजाब का न्यूट्रिशन प्रोग्राम चल रहा है, वहाँ पे इस वक्त हुकूमत पंजाब का एक बच्चे पे तकरीबन 7,000 से लेकर 7200 रुपये तक खर्च आ रहा है। अगर हम कंपैरिजन करते हैं प्राइवेट सेक्टर की फ़ीसों के साथ, तो आप इसका तनासब निकालें कि 6,500 प्राइवेट तलीमी इदारों में से अगर 41 स्कूल्स 5,000 रुपये से ज़ायद फ़ीस चार्ज कर रहे हैं, तो इसका मतलब है 1% इदारे भी फैसलाबाद में ऐसे नहीं है जिनकी फ़ीस 5,000 रुपये से ज़ायद हो। और यहाँ पे मैं ये बताना भी ज़रूरी समझता हूँ, चूँकि हुकूमत पाकिस्तान अपनी आइनी ज़िम्मेदारी पूरी कर रही है, क्योंकि 5 साल से लेकर 16 साल तक की एज के बच्चे को तालीम देना ये हुकूमत पाकिस्तान का फ़र्ज़ है। आइन उनको पाबंद करता है। हुकूमत पाकिस्तान अपनी आइनी ज़िम्मेदारी पूरी करने के लिए तलीमी इदारों में वो बच्चों को एजुकेशन प्रोवाइड कर रहे हैं। उनका मकसद कतन बिज़नेस नहीं है, उससे प्रॉफिट हासिल करना नहीं है। तो इसका मतलब यूँ लिया जाए कि जो वो फिगर है जो एक बच्चे पे हुकूमत पंजाब जो है एक महीने का ख़र्च कर रही है, तो इसका मतलब है कि जो सरकारी स्कूल हैं वो फलाही इदारे हैं। तो फिर मैं अक्सर दोस्तों से और जिस फोरम पे भी हम बात करते हैं, मैं इस बात को हाईलाइट करता हूँ कि ये डिस्क्रिमिनेशन जो है ये नहीं होनी चाहिए, इम्तियाजी सलूक नहीं होना चाहिए। हमेशा हमने हर फोरम पे ये हुकूमत पंजाब से भी और हुकूमत पाकिस्तान से भी मुतालबा की है कि आप कैटेगराइजेशन करें निजी तलीमी इदारों की। वो इदारे जो 100 रुपये से लेकर 1,000 रुपये तक फ़ीस चार्ज कर रहे हैं, उनकी एक अलग कैटेगरी बनाई जाए। जो इदारे 1,000 से लेकर 3,000 रुपये तक फ़ीस चार्ज कर रहे हैं, उनकी अलग कैटेगरी बनाई जाए। जो इदारे 3,000 से लेकर 5,000 रुपये तक फ़ीस वसूल कर रहे हैं,
وہ ایک الگ ان کی درجہ بندی ہو، پھر 5 سے 10، پھر 10 سے اوپر 20، پھر 20 سے اوپر جتنی بھی کوئی فیس چارج کر رہے ہیں، ان کی درجہ بندی بہت ضروری ہے۔ یہ اگر آپ کیٹیگرائز کر دیں گے تو جس طرح کہ وہ ویژن ہے وزیر اعظم عمران خان کا کہ ہم یکساں نصاب تعلیم جو ہے نا وہ نافذ کریں گے پورے ملک میں، ہر اسکول میں، ہر ادارے میں، ہر بڑا چھوٹا پرائیویٹ جو بھی اسکول لے لیں، تو اس حوالے سے یکساں نصاب تعلیم کے حوالے سے ایسوسیشن آف پرائیویٹ اسکولز کیا موقف رکھتی ہے؟ دیکھیں جی، اس میں مجھے اس بات پہ فخر بھی ہے کہ 2016 میں خان صاحب نے ایک میٹنگ، جو اس وقت ہمارے وزیر اعظم پاکستان ہیں، انہوں نے ایک میٹنگ کال کی تھی بنی گالہ میں، اور اس وقت میرے بھائی ہیں فیض اللہ کموکا جو اس وقت ایم این اے ہیں، اور اس وقت بھی فیض اللہ جو ہے وہ ریجن جو ویسٹ پنجاب ہے اس کے جنرل سیکریٹری تھے۔ تو خان صاحب نے کہا تھا کہ میں ایک ایجوکیشن پہ ایک بریفنگ لینا چاہتا ہوں کہ حکومت پنجاب اور خیبر پختونخوا کا ہمارا جو تعلیمی نظام ہے اس میں کیا فرق ہے، اور جب ان کی حکومت بنے گی پاکستان تحریک انصاف کی تو وہ کیا چینج لے کر آنا چاہتے ہیں۔ تو اس وقت بنی گالہ میں ایک میٹنگ ہوئی، خان صاحب کو میں نے تقریباً کوئی 45 منٹ اس پہ بریفنگ دی، اور ایک جو خوشی کی بات ہے اس دن مختلف میٹنگز تھیں، لیکن جتنی یکسوئی کے ساتھ، جتنی توجہ کے ساتھ انہوں نے میرے ساتھ وہ میٹنگ کی، مجھ سے سوال جواب کیے کہ پنجاب کا جو سیٹ اپ ہے ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ کا وہ کیسا ہے، اس میں پبلک سیکٹر کے کیا تحفظات ہیں، پرائیویٹ تعلیمی اداروں کی کیا ان کے تحفظات اور خدشات ان کے ہیں، اور میں نے مختلف وہاں تجاویز پیش کی، اور اس میٹنگ کی سمری یہ جو خان صاحب نے اپنے آخری جو جملے مجھ سے کہے ان کا جو منشور کا حصہ تھا، اور پی ٹی آئی نے اپنے منشور میں شامل بھی کیا، تو خان صاحب کہتے ہیں کہ میں یہ چاہتا ہوں کہ پاکستان کے جو پبلک سیکٹر، جو سرکاری تعلیمی ادارے ہیں، ان کو پرموٹ کیا جائے، کوشش کی جائے کہ ان کو نجی تعلیمی اداروں کے برابر ان کے جو کیمپس ہیں ان کو ہم سہولیات دیں، بچوں کو فیسیلیٹیٹ کریں، اور وہ بچے، وہ پیرنٹ جو اپنے بچوں کو نجی تعلیمی اداروں میں تعلیم نہیں دلوا سکتے، وہاں پہ خان صاحب کہتے ہیں کہ میں یہ سمجھتا ہوں کہ نجی تعلیمی ادارے کوالٹی ایجوکیشن دے رہے ہیں، مناسب فیس میں دے رہے ہیں، اور پوری دنیا میں جو پرائیویٹ سیکٹر ہے وہ قدرے مہنگا ہے پبلک سیکٹر کی نسبت۔ تو خان صاحب یہ چاہتے تھے جو لوئر مڈل کلاس ہے اور مڈل کلاس کے پیرنٹ ہیں، ہم ان کو بھی اچھی ایجوکیشن کی سہولت دیں، یہ پی ٹی آئی کے منشور کا حصہ بھی تھا۔ اور دوسرا خان صاحب نے اس وقت کہا تھا، 2016 کی میں آپ سے بات کر رہا ہوں، کہ اگر پاکستان تحریک انصاف کو اللہ تعالیٰ یہ موقع دیتا اور حکومت پاکستان کی جو باغ ڈور ہے مرکز میں پاکستان تحریک انصاف کو ملتی ہے، تو خان صاحب نے کہا کہ میں یہ چاہوں گا سب سے پہلے جس پہ کام کیا جائے گا کہ پورے پاکستان کا جو نظام تعلیم ہے وہ یکساں ہو، نیشنل سنگر کریکلم کے حوالے سے انہوں نے کہا سب سے پہلے میں کام کرنا چاہوں گا۔ اور ابھی اگست میں ہماری ایک میٹنگ ہوئی وفاقی وزیر تعلیم شفقت محمود صاحب کے ساتھ، انہوں نے ہمیں اس بات سے آگاہ کیا کہ اس وقت حکومت، وفاقی حکومت جو وہ تیار ہے کہ 2021 میں جو پرائمری سیکشن ہے پبلک سیکٹر، پرائیویٹ سیکٹر، یعنی تمام تعلیمی اداروں میں یکساں نصاب ہوگا، نیشنل سنگل کریکلم جو ہے وہ انشاءاللہ تعالیٰ پڑھایا جائے گا۔ بڑی بات خالد یعقوب موقع صاحب کر رہے ہیں کہ یہ 2021 میں پرائمری تک کی جو سطح ہے اس میں یکساں تعلیم جو ہے نصاب جو ہے وہ رائج کیا جائے گا پورے پاکستان میں۔ اچھا لیکن اس میں بھی میں تھوڑا سا وقت لوں گا اس حوالے سے، اور حکومت اس حوالے سے تیار بیٹھی ہے، انہوں نے پیپر ورک اپنا کمپلیٹ کر لیا ہے، لیکن کچھ پبلشرز جو ہیں وہ پہلے بھی کورٹ میں گئے ہیں، وہ کہتے ہیں ان کی اپنے کچھ مطالبات اور ڈیمانڈز ہیں، وہ کہتے ہیں کہ ہماری بہت ساری بکس ہم نے چھاپی ہوئی ہیں اور اربوں کے حساب سے ہمارے پاس سٹاک پڑا ہوا ہے۔ وہ پہلے کورٹ میں بھی گئے ہیں، کورٹ نے ان کی جو اپیل ہے اس کو ریجیکٹ کیا ہے، ان کے موقف کو عدالت نے مسترد کیا ہے، لیکن اس کے باوجود بھی وہ حکومتوں کے ساتھ مرکز میں بھی اور صوبوں کے ساتھ رابطے میں ہیں، وہ کوشش کر رہے ہیں کہ یہ جو 1 سال کا جو ہے نا وہ ٹائم دیا جائے، لیکن حکومت اس حوالے سے اپنی تیاری جو ہے پوری کر کے بیٹھی ہے، اور ہم ایسوسیشن آف پرائیویٹ اسکولز پاکستان کے پلیٹ فارم سے ہم حکومت کے اس اقدام کو خوش آئند سمجھتے ہیں، اس کو قدر کی نگاہ سے دیکھتے ہیں، اور میرے لیے یہ اعزاز اور فخر کی بات بھی یہ ہے
کہ 2016 میں یہ اس بات کے حوالے سے جب فیصلہ کیا گیا تو میں اس میٹنگ کا حصہ تھا۔ اچھا، مجھے کیونکہ آپ ابھی ریسنٹلی چیئرمین بڑھے ہیں یہ نارکوٹکس کنٹرول کمیٹی جو ہے فیصل آباد کی، تو یہاں پہ آپ کو پتہ ہے کہ کالجز میں، اسکولوں میں، یونیورسٹیز میں ڈرگس کا جو بڑھتا ہوا استعمال ہے، جو اسٹوڈنٹس ہیں آپ کو پتہ ہے کہ یہ بہت بے روی بڑھ رہی ہے اس حوالے سے، تو کیا آپ لاہ عمل نیا لے کے آ رہے ہیں، ایسا نیا کچھ کرنے جا رہے ہیں جس سے کم از کم جو کالجز یا یونیورسٹی یا تعلیمی اداروں میں جو ہے ڈرگس کو کنٹرول کیا جا سکے؟ یہ بڑا اہم سوال ہے اور سنجیدہ نوعیت کا ہے۔ المیہ یہ ہے کہ جو منشیات فروش لوگ ہیں، جو مافیاز ہیں، جو ڈرگس کا کام کرتے ہیں، اب ان کی رسائی جو ہے وہ تعلیمی اداروں تک ہو چکی ہے، اور اس وقت مختلف جو محکمے ان کے جو اعداد و شمار ہیں وہ کہتے ہیں کہ پہلے ڈرگس کا استعمال بوائز کالجز اور یونیورسٹیز میں زیادہ تھا، لیکن اس وقت جو بچیوں کی کالجز اور یونیورسٹیز ہیں ڈرگس کا استعمال اس میں بہت زیادہ بڑھ گیا، اور ایک متعدد اندازے کے مطابق اس وقت کہا جا رہا ہے کہ 2 سے 2.25 کروڑ کے درمیان لوگ جو ہیں وہ پاکستان میں ڈرگس کا استعمال کر رہے ہیں، اور سب سے زیادہ جو اس وقت مراکز ہیں جہاں پہ ڈرگس کا استعمال ہو رہا ہے وہ تعلیمی ادارے ہیں۔ یہ ہمارے لیے لمحہ فکریہ ہے۔ اس حوالے سے ہماری حکومت، جو موجودہ حکومت ہے پاکستان تحریک انصاف کی، وہ بڑی سنجیدہ ہے۔ وزیر اعظم پاکستان اس حوالے سے اسٹرکٹ ہیں اور اس پہ سختی سے عمل درآمد کیا جا رہا ہے۔ ہماری جتنی فورسز ہیں، پولیس ڈپارٹمنٹ ہے، ANF ہے، اور ایکسائز ڈپارٹمنٹ کا جو ایک شعبہ اس حوالے سے کام کر رہا ہے، وہ بڑی دیانتداری کے ساتھ، ذمہ داری کے ساتھ اور بڑی مستعدی کے ساتھ اپنے فرائض سر انجام دے رہا ہے۔ اور آپ نے دیکھا ہوگا آپ کافی حد تک اس چیز کو کنٹرول کرنے میں کامیاب بھی ہو جائیں گے۔ دیکھیں، میرا چونکہ تعلق جو ہے وہ تعلیمی اداروں کے ساتھ میں منسلک ہوں، میرا مختلف کالجز، یونیورسٹیز میں، اسکولز میں، مختلف کالجز میں جانے کا اتفاق ہوتا رہتا ہے۔ ہم انشاءاللہ تعالی اس کے حوالے سے ہم نے جو پلان تشکیل دیا ہے کہ ہم میکسیمم اویئرنیس دیں، سیمینارز کا انعقاد کروایا جائے مختلف تعلیمی اداروں میں، پبلک سیکٹر اور پرائیویٹ دونوں میں، اویئرنیس جو ہے کمپین چلائی جائے، اس کے علاوہ ریلیز کا انعقاد کیا جائے۔ ہم اس چیز کو ہائی لائٹ کریں اور اپنے بچوں کو، اپنے اسٹوڈنٹس کو ہم سمجھانے کی کوشش کریں گے کہ یہ آپ کے لیے یہ نقصان دہ چیز ہے۔ تو اس حوالے سے انشاءاللہ تعالی مجھے یہ پوری توقع ہے کہ میں اپنی پوری ٹیم کے ساتھ مل کے جتنا بھی ممکن ہو سکا ہم تعلیمی اداروں میں بھی کمپین چلائیں گے، اور تعلیمی اداروں سے باہر بھی جہاں پہ بھی جن علاقہ جات میں منشیات کا استعمال ہو رہا ہے، جو لوگ منشیات میں ملوث ہیں اور اس دھندے میں وہ کام کر رہے ہیں، ان کو ہم انشاءاللہ تعالی بے نقاب کریں گے، اور اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم کے ساتھ بہت جلد یہ لوگ قانون کے شکنجے میں ہوں گے، اور ہم اپنے ملک کو، اپنے معاشرے کو، اور بالخصوص ہمارے جو بچے، جو ہمارا مستقبل ہے، ہمارا فیوچر ہے، ہم کوشش کریں گے کہ ہم بالخصوص ان اداروں پہ پہلے فوکس کریں، ان پہ توجہ دیں، اور اپنے ان اداروں کو ہم محفوظ بنائیں۔ اچھا، پروگرام کے آخر میں کیا پیغام دیں گے اگر خدا نخواستہ حکومت جو ہے یہ چھٹیوں کا اعلان کر دیتی ہے تو، کیونکہ بالکل لاسٹ سیشن چل رہا ہے، جب آپ نے سالانہ ایگزام کی طرف جانا ہے، تو کیا پیغام دیں گے پیرنٹس کو، اپنے اسٹوڈنٹس کو، اور جو پرائیویٹ سکولز آپ کی جس طرح ایسوسیشن ہے اسکول مالکان کے لیے، کیا کہیں گے آپ؟ دیکھیں جی، مارچ میں 2020 جا رہا ہے، مارچ میں کووڈ-19 کی وجہ سے چھٹیاں کر دی گئی تھیں، اور تقریباً 7 مہینے کے بعد دوبارہ اداروں کو کھولا گیا، پوری تیاری کے ساتھ کھولا گیا۔ اس پہ ہماری ایجوکیشن منسٹریوں نے، وفاق میں بھی، صوبوں نے بھی پوری تیاری کی، بھرپور محنت کے بعد جو SOPs بنائے گئے اس کو پبلک سیکٹر بھی فالو کر رہا ہے، پرائیویٹ تعلیمی ادارے بھی اس کو فالو کر رہے ہیں۔ اور خوش آئند بات یہ ہے کہ ہمارے جو وزراء تعلیم ہیں وہ مطمئن ہیں، وہ سیٹسفائی ہیں۔ بار بار ان کے بیانات آ چکے ہیں کہ نجی تعلیمی ادارے ہوں، سرکاری تعلیمی ادارے ہوں، جس طریقے سے SOPs کو فالو کیا جا رہا ہے، پاسداری کی جا رہی ہے قوانین کی، وہ کسی دوسری جگہ پہ نہیں کی جا رہی۔ اور یہ جو کرونا کا پھیلاؤ ہے، جہاں تک جو سنگین صورتحال ہے، یہ عوامی جو اعتماد ہیں، شادیوں کے جو فنکشن ہو رہے ہیں، بڑے بڑے کراؤڈ، وہاں پہ جو کرونا ہے وہ تیزی کے ساتھ پھیل رہا ہے۔ اور اس کے ساتھ میں وزیر اعظم پاکستان کے اس فیصلے کو بھی
बड़ा खुश आइंद समझता हूँ कि जो उन्होंने सियासी जो इज्तिमात इन पे पाबंदी लगाने का फ़ैसला किया। और मैं समझता हूँ कि सबसे ज़्यादा कोरोना के फैलाव का जो सबब है वो बहुत बड़े जो सियासी जलसे हो रहे हैं, इज्तिमात हो रहे हैं, इनकी वजह से भी कोरोना का फैलाव हो रहा है। और आप अगर हम बागौर इसका जायज़ा लेते हैं कि स्कूलों के केसेस जो हैं जो कोरोना के आए वो बहुत कम है। मज़ीद जो हम तजावीज़ दे रहे हैं और पहले भी हुकूमत यकीनन इस हवाले से सोच रही होगी कि वो स्मार्ट लॉकडाउन की तरफ जाएं, माइक्रो लॉकडाउन की तरफ जाएं। जिस तलीमी इदारे से कोरोना के केसेस निकलते हैं, अगर एक क्लास से निकलते हैं, पहले भी डिपार्टमेंट ज़िम्मेदारी के साथ उस पर अमल कर रहा है, सिर्फ उस एक क्लास को सील किया जाए। अगर एक स्कूल से ज़्यादा कोरोना के केसेस निकलते हैं, फिर उस स्कूल को जब तक वो कोरोना फ्री नहीं होता उसको सील कर दिया जाए। पूरे तलीमी पाकिस्तान के तलीमी इदारों को बंद करना ये बहुत बड़ा एक तलीमी नुकसान है। पूरे साल में अभी तक 1.5 महीना बच्चों ने सिर्फ ऐसे ही पढ़ा है, और वो भी 50%। आधे स्टूडेंट्स एक दिन आ रहे हैं, आधे उससे अगले दिन आ रहे हैं। यानी पूरी कैपेसिटी के साथ अभी तक भी जो स्टडी का अमल है वो शुरू नहीं हो सका। तो मेरी ये हुकूमत पंजाब से भी, हुकूमत पाकिस्तान से भी, बिलखुसूस वज़ीर आज़म पाकिस्तान से और NCOC को जो लीड कर रहे हैं जनाब असद उमर साहब, उनसे और NCOC की पूरी टीम से मेरी ये इल्तमास है, आप इसका संजीदगी के साथ जायज़ा लें। अगर तो सबब तलीमी इदारे हैं तो फिर ज़रूर बंद करना चाहिए, लेकिन जो अदाद शुमार इस वक्त तक सामने आ चुके हैं, तलीमी इदारे कोरोना के फैलाव का बायस नहीं बन रहे। कोरोना बाहर से आ रहा है। या तो फिर आप सब जगहों पे लॉकडाउन करें, जब बड़े घर से बाहर जाते हैं और ऐसी जगहों पे जाते हैं जहाँ पे अमल दरामद SOPs पे नहीं किया जा रहा, वो बच्चों के लिए ज़्यादा ख़तरनाक और नुकसान दें। बच्चे बड़ों के लिए ख़तरा नहीं है। तो मेरी यही अपील है कि निजी तलीमी इदारे हों, पब्लिक सेक्टर के इदारे हों, वो इंशाअल्लाह ताला हम उनको हुकूमत पाकिस्तान को यकीन दिलाते हैं कि हम SOPs पे अमल करेंगे, मज़ीद सख्ती से करवाएँगे, लेकिन खुदारा बच्चों का तलीमी नुकसान ना किया जाए। और एक जो इस वक्त गैलप सर्वे सामने आ चुका है, इस वक्त 87% पेरेंट्स से जब सवालात किए गए तो पेरेंट इस वक्त नहीं चाहते कि बच्चे घरों में बैठें, क्योंकि वो इस बात को समझ चुके हैं, उनको अदराक है, उनका बच्चों को भी शौक़ है। वो भी इस वक्त जो मेच्योर स्टूडेंट्स हैं, बड़े स्टूडेंट्स हैं, वो अपना नुकसान समझते हैं। लिहाजा बग़ैर सोचे समझे जो है वो तलीमी इदारे बंद ना किए जाएँ। हम इंशाअल्लाह ताला तलीमी इदारों में SOPs पे अमल दरामद करवाएंगे। और अगर इस हवाले से तलीमी इदारों को बंद किया गया तो हम ये रोड्स पे भी आएंगे, हम इसके हवाले से प्रोटेस्ट भी रिकॉर्ड करेंगे, मीडिया के थ्रू भी अपना प्रोटेस्ट रिकॉर्ड करेंगे। तो मुकम्मल तौर पे हुकूमत को आपका पैगाम यही है कि स्कूल्स या इदारे जो है बंद करना हल नहीं है। या तो मुकम्मल तौर पे नाज़रीन वो खालिद मुकसब करें कि या तो मुकम्मल तौर पे लॉकडाउन किया जाए, या फिर जो है कि स्कूलों को इसकी भीट ना चढ़ाया जाए, क्योंकि स्कूल जो हैं उसमें जो बिल्कुल उन्होंने सही बात की, गलत सर्वे था। और उसके अलावा दूसरे सर्वेस जो हैं वो यही बता रहे हैं कि स्टूडेंट्स और पेरेंट्स जो है वो इस तलीमी निज़ाम को जारी रखना चाहते हैं, क्योंकि अभी तक हमें कोई मेजर ऐसी कोई चीज़ नहीं मिल रही पूरे पाकिस्तान से रिपोर्ट कि कोई स्कूल जो है कोरोना के फैलाव का बायस बना हो। तो नाज़रीन ये खालिद कमोका साहब की बड़ी ज़बरदस्त बात है कि जो यकसा निसाब के हवाले से उन्होंने कहा कि 2021 में जो है पूरे पाकिस्तान में प्राइमरी की सतह पे ये एक बहुत बड़ी खुशखबरी उन्होंने दी। और जो उन्होंने पेंडिंग केसेस हैं बहुत सारे तलीमी इदारों के इस वक्त जो रजिस्ट्रेशन के मामला पड़े हुए हैं, उन्होंने अपने कंसर्न का शो किया है कि इस हवाले से वो मज़ीद बेहतर तरीके से काम करेंगे। और हुकूमत से भी उन्होंने कहा कि कम्प्लिकेटेड जो मसाइल हैं इसके हवाले से उनको जो है जो हल किया जाए, ताकि जो बेचारे नए तलीमी इदारे रजिस्टर होना चाह रहे हैं उनको जो है ताकि स्पेस मिल सके। नाज़रीन ये था आज का ब्रेव टारगेट। उम्मीद करते हैं कि आज का प्रोग्राम आपको पसंद आया होगा। हम मज़ीद जो है इस खालिद कमोका साहब से जैसे जैसे ये सूरत तब्दील हो रही है मज़ीद इंशाअल्लाह ताला इनसे अपडेट लेते रहेंगे और आपकी खिदमत पेश करते रहेंगे। अगले प्रोग्राम तक के लिए सरदार अमीन खान जतोई को दीजिए इजाज़त। पाकिस्तान जिंदाबाद।